अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने तौफीक अता की कि फिर एक इस्लामी मौजू आपके सामने ले आऊं, और वो भी ये है कि इस्लाम में लवात की क्या सज़ा है। लवात अरबी ज़बान का लफ्ज़ है या अरबी की तरफ नकल हुआ है, और लवात को अपने उर्दू में इगलामबाजी भी कहा जाता है, और आम ज़बान में, जो कि मुझे लफ्ज़ कहने में भी शर्मिंदगी महसूस होती है, लौंडेबाजी, यानी नर का नर के साथ, मर्द का मर्द के साथ बदफेली करना, तो ये लवात कहलाता है। और ये लवात भी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के कौम की तरफ मंसूब है। अब मुझे हवाला तो याद नहीं है, फरमाते हैं कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम से पहले ये अमल नहीं होता था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जिस इलाके में रहते थे वो इलाका काफ़ी कारोबारी इलाका था, तो उसमें गैर मकामी लोग भी आके कारोबार किया करते थे। तो अब वहाँ के लोग जो है वो नहीं चाहते थे कि गैर मकामी लोग यहाँ पर आएं और कमा कर जाएं। तो शैतान किसी बूढ़े मर्द की शक्ल में या किसी शक्ल में इनके पास आया, और शैतान ने इनको कहा कि ये इलाका भी तुम्हारा है और वो लोग कमा कर जाते हैं, तो आप इनको भगाते क्यों नहीं हो। कहा कि हम कैसे भगाएं, भगाने का कोई तरीका। तो कहा कि आप इनके साथ बदफेली करो। अब उन लोगों ने कहा ये बदफेली क्या होती है। कहा मैं कल बताऊंगा। फिर दूसरे दिन वही शैतान इंतहाई हसीन लड़के की शक्ल में इनके सामने आया। तो अब इनको कहा कि आप लोग चाहते हो कि मैं आपको कोई नया काम सिखाऊं जिसमें बहुत लज्जत है, जिसमें बहुत अयाशी है, तो उनका सिखाओ। किसी एक को ले गया और उसको कहा इस तरीके से मेरे साथ बदफेली करो। उसने शैतान के साथ बदफेली की। अब शैतान ने कहा कि ये जो बाहर के लोग आए हैं, तुम भी मजबूर करके इनके साथ ऐसा करोगे तो ये भाग जाएंगे और ये तुम्हारे इलाके में नहीं आएंगे। उसके बाद फिर ये काम आहिस्ता आहिस्ता आम हो गया, हत्ता कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपनी कौम को रोकते थे, फिर भी वो कहते थे नहीं, हम तो अपनी ही हम जिन्स परस्ती पर इक्तफा करेंगे। तो एक मरतबा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह के फरिश्ते भी आए थे अज़ाब करने के लिए, जो कि बड़े खूबसूरत थे। तो सब वो पागल हो गए। हज़रत लूत को भी डर लगा कि कहीं ये मेरे मेहमानों की शान में गुस्ताखी न कर बैठे। हत्ता कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको ये ऑफर की कि अगर चाहो तो मेरी बेटियां, शादी के लिए, अलबत्ता वो नाजायज़ ज़िना के लिए तो नहीं कहेंगे, चाहो तो ये मेरी बेटियां हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमें उनसे कोई सरोकार नहीं है। तो इस तरीके से फिर उस कौम पर अज़ाब हुआ। तो इस काम को लवात कहते हैं। लवात की मजम्मत के बारे में बहुत सारी अहादीस हैं। एक तो ये कि फिर इसमें नस्ल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि जब मर्द मर्द की तरफ जाएगा तो नस्ल ख़त्म हो जाएगी। और फिर अहादीस में भी बहुत ही जो है क्या है उसकी मजम्मत की गई है। उनमें से एक दो अहादीस का मफहूम ये है कि जो शख्स लवात करता है ये इसलिए करता है कि इससे भी किसी ने किया होगा, और दूसरी बात जो लवात कराता है फिर उसको एक ऐसी बीमारी हो जाती है कि जब तक उसके साथ ये अमल न किया जाए तब तक उसे कोई सुकून नहीं आता है। बस लवात करने वाले अगर दोनों आकिल हों, बालिग हों और अपने इख्तियार के साथ ये काम करें तो उनको सज़ा मिलेगी। लेकिन उसके साथ कुछ अहकाम भी उन पर जारी होते हैं जो हमारे पाकिस्तान में तो बहुत ही कम बताए जाते हैं। मसलन जिस मर्द के साथ या जिस लड़के के साथ बदफेली की है किसी ने, तो वो बदफेली करने वाला बदफेली होने वाले की बहन के साथ शादी नहीं कर सकता। बदफेली होने वाला अगर बड़ी उम्र वाला था, उसकी बेटी है, तो उसकी बेटी के साथ बदफेली करने वाला शादी नहीं कर सकता। अगर उसकी माँ बेवा हो गई है या तलाक हो गई है तो उसकी माँ के साथ भी शादी नहीं कर सकता। अलबत्ता
یہ اس وقت ہے جب شادی سے پہلے بدفعلی کرے۔ لیکن اگر پہلے کسی مرد نے ایک عورت سے شادی کی، شادی کے بعد سب کچھ ہو گیا اپنی بیوی کے ساتھ، پھر وہ اپنے سالے کے ساتھ بدفعلی کرتا ہے تو اس سے بیوی حرام نہیں ہوگی۔ نکاح سے پہلے اگر بدفعلی کرتا ہے تو وہ عورت اس پر حرام ہو جائے گی۔ ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ہمارا مسئلہ سنتے ہیں پھر کچھ اپنی بیوی کو چھوڑ دیتے ہیں کہ بھائی یہ تو ہم پر حرام ہے کیونکہ میں نے نکاح سے پہلے اپنے سالے سے بدفعلی کی تھی، اور بعض لوگ ایسے نہیں چھوڑتے ہیں۔ تو بہرحال اس طریقے سے یہ حرمت اور حرام ہونے والا مسئلہ میرے خیال میں ہمارے ہاں کثرت کے ساتھ پایا جاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی شخص کسی شادی شدہ عورت کے ساتھ بھی زنا کرتا ہے اور اس کے بعد اس عورت کو طلاق مل جائے یا اس کا شوہر مر جائے تو یہ زانی اس عورت کے ساتھ قیامت تک شادی نہیں کر سکتا، جبکہ ہمارے ہاں پہلے کسی کی بیوی کے ساتھ تعلقات بنائے جاتے ہیں، پھر کورٹ کے ذریعے اسے طلاق دلائی جاتی ہے، پھر اس کے ساتھ شادی کی جاتی ہے۔ فقہ جعفریہ میں یہ شادی کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ خوب، پس جب دو بالغ مرد آپس میں یہ برائی کریں تو دونوں کو یہ سزا ملے گی، لیکن جس کے ساتھ برائی کی جا رہی ہے وہ نابالغ ہے اور برائی کرنے والا بالغ ہے تو سزا صرف بالغ کو ملے گی۔ البتہ نابالغ کو بھی کچھ تنبیہ کی جائے گی، 2-4 تھپڑ اس کو مارے جائیں گے، وہ حاکم شرع جتنی مناسب سمجھے۔ پاگل ایسا کام کرتا ہے کراتا ہے تو اس کو بھی یہ 5 سزائیں نہیں ملیں گی، ٹھیک ہے، اس کو بھی حاکم شرع تنبیہ کرے گا۔ اچھا، تو یہ سزائیں کیا ہیں اور کب ملے گی؟ فرماتے ہیں کہ جب انسان مرد اعلی تناسل کے مقدار میں سے کچھ حصہ، بعض کہتے ہیں ختنے والی مقدار، بعض کہتے ہیں اس سے بھی کچھ حصہ داخل کرے۔ مکمل اول سے لے کے آخر تک دخول شرط نہیں ہے، انزال یعنی منی کا نکلنا بھی شرط نہیں، بس ایک ہی مرتبہ دخول کیا تو یہ لواط صدق کرتی ہے، اس کو 5 سزاؤں میں سے کوئی ایک سزا ملے گی۔ اسے قتل کیا جائے گا تلوار کے ذریعے، یا اسے زندہ زندہ جلایا جائے گا، یا اس کو سنسار کیا جائے گا، یا اس کو جو ہے کیا ہے کھڑا کر کے کسی دیوار کے سائیڈ میں دیوار کو دھکا دیں گے، اس پر گرا دیں گے، یا اس کو ہم کسی اوپر بلندی پر لے جائیں گے، مثلا چھت پہ لے جائیں گے یا کسی قلعے پر لے جائیں گے اور وہاں سے جو اس کو دھکا دے کے زمین پہ گرا دیں گے۔ اور علماء بعض تو کہتے ہیں کہ اگر اس کو آپ نے قتل بھی کیا ہے تو بھی یہ ایسا برا عمل ہے کہ اس کو جلانا چاہیں تو آپ جلا سکتے ہیں، اور اگر آپ نے اس کے اوپر دیوار گرائی تو بھی جلانا چاہیں تو جلا سکتے ہیں۔ یعنی ان 5 سزاؤں میں سے 5 سزائیں کون سی تھیں؟ قتل، جلانا اور سنسار کرنا، دیوار اس کے اوپر گرانا، چھت سے اس کو دھکا دینا ہو۔ تو علماء فرماتے ہیں کہ ان میں سے 2 سزائیں بھی دے سکتے ہیں کیونکہ یہ عمل انتہائی برا عمل تھا۔ تو اب یہ مختصر لواط کے بارے میں گفتگو کی۔ اس کے بعد پھر فرماتے ہیں کہ اگر کوئی مرد کسی مرد کے ساتھ یا کسی لڑکی کے ساتھ دخول نہیں کرتا، ایسے ہی آگے پیچھے مختلف جگہوں سے لذت حاصل کرتا ہے تو کیا اسے قتل کیا جائے گا؟ بعض کہتے ہیں یا اکثر کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ تو قتل نہیں کیا جائے گا، اس کو سمجھایا جائے گا کہ ایسا نہیں کرو، لیکن اگر اس کی یہ عادت ہو گئی پھر بعید نہیں ہے کہ اس کو قتل کیا جائے۔ لواط ثابت کیسے ہوتا ہے؟ فرماتے ہیں کہ لواط کرنے والا خود 4 مرتبہ اقرار کرے یا 4 گواہی دے کہ ہم نے دیکھا کہ فلاں کو داخل کیے ہوئے تھا یا داخل کر کے نکال کے پھر داخل کر رہا تھا، تو ایسی صورتحال میں اس لواط کرنے والے کو سزا ملے گی۔ امید ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور ہمارے نسل کو اس قسم کی برائیوں سے محفوظ فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔